हुकूमत और जमात इस्लामी के मबैन आज मुज़ाकरात। अमीर जमात इस्लामी ने मुतालबात तस्लीम ना होने पर मुल्क भर में शटर डाउन और पहिया जाम की धमकी दे दी। अमीर जमात इस्लामी ने कहा, पूरी कौम ने धरने से उम्मीदें वाबस्ता कर रखी है। यह प्रोपेगेंडा किया जाता है कि हुकूमत क्या करे, IMF से मुआहिदा कर लिया है। IMF से मुआहिदे का तासुर झूठ और फ्रॉड है। हुक्मरान अपने अखराजात कम करे, 1300 सीसी गाड़ियों में बैठे, अयाशियाँ ख़त्म करे, इससे कौमी ख़जाने को बहुत बचत होगी। तनख्वाहदारों पर टैक्स लगाया गया जिसे ख़त्म करना होगा। 20 एकड़ वाले पर टैक्स ना लगाओ, मगर इससे ज़्यादा की अराजी वालों पर तो टैक्स लगाना पड़ेगा। फौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे, हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। बानी PTI का कहना है कि SIFC क्या है और मोहसिन नकवी कौन है। मुल्क में गैर एलानिया मार्शल लॉ है, मोहसिन नकवी से कभी बात नहीं करूंगा। अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा 9 मई में तहरीक इंसाफ का कोई बंदा मुलव्वस है तो इसे ज़रूर सज़ा दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक उनके मुकदमात से अलग हो जाएं। बानी PTI का जमात इस्लामी के धरने की हमायत का भी ऐलान, कारकुनों को शिरकत की हदायत। मुकर्रर करे तो मैं समझता हूँ कि ये जो तरला मिन्नत का सिलसिला शुरू हुआ है और ये बहुत जल्दी सफर तय किया, मैं छोड़ूंगा नहीं से लेके मुझसे प्लीज बात करो। आपकी समझ नहीं आती है कि कभी गिरेबान पकड़ लेते, कभी पैर पकड़ लेते, ये यकदम सफर कैसे तय होता है। आपका सोशल मीडिया एक मुनज़्ज़म कैंपेन चलाता है कौमी सलामती के इदारों के हवाले से, इस मुल्क की अफवाज के हवाले से, और आप इस मुल्क के अमन के लिए एक खतरा पैदा करते, इस मुल्क की सलामती के लिए खतरा पैदा करते। और देखिए, इस मुल्क की सलामती के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है और आपके जराइम की फहरिस्त इतनी लंबी है कि वो खत्म होने का नाम नहीं लेती। एक्शन पर रिएक्शन, नून लीगी रहनुमा ने बानी PTI को आड़े हाथों ले लिया। जेल से नई फिल्म आई है, प्लीज मुझसे बात करो, छोड़ूंगा नहीं के बाद नया U-टर्न, प्लीज मुझे माफ कर दो। कभी गिरेबान तो कभी पांव पड़ना इनका वतीरा है। PTI मुल्क दुश्मन एजेंडे पर कारबंद, सोशल मीडिया पर इदारों के खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम चलाई। मुल्क की सलामती पर कोई समझौता नहीं हो सकता। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की गनगरज, खुद साख्ता इनकलाबी मिन्नतें तरले पर उतर आया। फौज से मुज़ाकरात नहीं, 9 मई के गुनाह की माफ़ी मांगो। मरियम औरंगज़ेब का बानी PTI पर तंज, उज़मा बुखारी ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, नाकाब बगावत और पाकिस्तान मुखालिफ साजिशों का मलबा मरियम नवाज पर मत डालो। 9 मई की नाकाम बगावत का हिसाब देना और सज़ा भी भुगतनी पड़ेगी। इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 कौमी असम्बली में पेश, किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं किया जा सकता। जिस पार्टी ने लिस्टें नहीं दी उन्हें मखसूस नशिस्तें ना दी जाएं। स्पीकर अयाज सादिक ने बिल मुतलका कमेटी के सपुर्द कर दिया। इलेक्शन तरमीमी बिल मंजूरी के बाद फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। अपोजिशन की बिल की शदीद मुखालिफत, ऐवान में नारेबाजी, चेयरमैन PTI बैरिस्टर कोहर ने मुतालबा किया सुप्रीम कोर्ट 41 मेंबरान के नोटिस जारी कराए। बयान हल्फी के बावजूद हमारे MNAs के खिलाफ एक्शन लिए जा रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का PTI सेंट्रल सेक्रेटेरिएट फौरी खोलने का हुक्म, CDA का PTI ऑफिस सील करने का हुक्म कलअदम करार दे दिया। अदालत की एक हफ्ते में तहरीक इंसाफ को आग से बचाव के हिफाजती इंतजामात की हदायत, 13 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। मुल्क में बारिशें, मुख्तलिफ हादसात में हलाकतों की तादाद 30 हो गई। मूसलाधार बारिशों के बाइस दरियाए चित्राल में ऊंचे दर्जे के सैलाब ने तबाही मचा दी। कोहसी पुल, पुलिस चौकी, मकानात, मसाजिद, बागात और फसलें बह गई। दरिया के कटाव की वजह से चित्राल मस्तोज रोड पर ट्रैफिक मुअत्तल हो गया। गिलगित अपर चित्राल रोड, कैलाश वैली रोड और शिशीको वैली रोड भी बंद हो गई। वज़ीर आज़म से चेयरमैन NDMA का टेलीफोनिक रब्ता, अमवात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। मुल्क भर में बारिशों से मुताल्लिक तमाम ज़रूरी इक़दाम करने का हुक्म। कराची में बादल खूब जमकर बरसे, चंद घंटे की बारिश ने इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। नशेबी इलाकों और मुतादिद सड़कों पर पानी जमा,
شہریوں کو مشکلات کا سامنا، آسمان سے پانی کی بوندیں ٹپکتے ہی کے الیکٹرک کا نظام بیٹھ گیا، درجنوں فیڈرز ٹرپ کر گئے، کئی علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل، حیدرآباد سمیت اندرون سندھ بھی بارش کا زوردار سپیل، کئی علاقوں میں گھر ڈوب گئے۔ ملک کے مختلف شہروں میں آج بھی موسلادھار بارش کی پیشگوئی، محکمہ موسمیات کے مطابق 5 اور 6 اگست تک مونسون بارشوں کا سپیل جاری رہے گا۔ پنجاب کے بیشتر حصوں میں بارش کا امکان آج، بلائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، اسلام آباد، پنجاب، جنوب مشرقی سندھ اور جنوب بلوچستان، کشمیر، شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹوہار اور جنوبی بلوچستان میں چند مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ بہاولپور کے علاقے خیرپور ٹامے والی کے قریب مبینہ پولیس مقابلہ، 3 ڈاکو مارے گئے۔ پولیس کے مطابق ڈاکوؤں کو ناکہ بندی کے دوران روکنے کی کوشش کی تو پولیس پارٹی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی گئی، جوابی فائرنگ کے نتیجے میں تینوں ڈاکو مارے گئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں اہم فیصلے، چیف منسٹر پنجاب کلائمیٹ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ انٹرنشپ پروگرام کی منظوری دی گئی، پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کی منظوری بھی دی گئی۔ مریم نواز کا تمام محکموں کو پیڈ انٹرنشپ پروگرام شروع کرانے کا حکم، ای بائک کے انشورنس کے سوا باقی چارجز حکومت کو ادا کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب میں 450 کلومیٹر طویل 3 نئے روڈ کوریڈور تعمیر کرنے کی منظوری بھی دی۔ مریم نواز نے ضابطہ فوجداری 1898 کے تحت دفعہ 144 میں ترامیم کی منظوری دے دی۔ ڈپٹی کمشنر 30 دن، ہوم سیکرٹری 90 اور کابینہ زیادہ مدت کے لیے دفعہ 144 لگا سکے گی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے آئی پی پی سے ظالمانہ معاہدے کیے، دونوں پارٹیوں نے ملک میں توانائی بحران کی بنیاد رکھی، اب یہ لوگ مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں۔ 70% پاور پلانٹس امپورٹڈ فیول پر لگانے سے بحران پیدا ہوئے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی پریس کانفرنس، شبلی فراز کہتے ہیں ملک کو توانائی میں خود کفیل بنانے کی بجائے ذاتی مفاد دیکھا گیا، اوور انوائسنگ کی وجہ سے کیپیسٹی پیمنٹ متاثر ہوئی۔ فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے کی سزا، پاک فوج کے ریٹائرڈ لیفٹیننٹ کرنل اکبر حسین کا کورٹ مارشل۔ اکبر حسین کو آرمی ایکٹ 1952 کے تحت 14 سال کی سزا سنائی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سابق فوجی افسر بیرون ملک میں پاک فوج کے خلاف منفی پروپیگنڈے میں مصروف ہے۔ 9 مئی کے واقعات کے دوران شرپسندی کرتے ہوئے عوام کو اکسایا۔ اکبر حسین کا رینک 26 جولائی سے ضبط کیا گیا۔ ٹی وی، فلم اور سٹیج کے معروف اداکار سردار کمال انتقال کر گئے۔ مرحوم کافی عرصے سے دل کے عارضے میں مبتلا تھے۔ نماز جنازہ آج فیصل آباد میں ادا کی جائے گی۔ پی سی بی کا کرکٹ کے معاملات وقار یونس کو سونپنے کا فیصلہ، نیشنل سلیکشن کمیٹی وائٹ بال، ریڈ بال کوچز کو دیکھیں گے۔ کرکٹ سے متعلق تمام فیصلوں کا ذمہ دار ایک کرکٹر ہوگا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی انتظامی امور دیکھیں گے۔ پیرس اولمپکس میں تمغوں کی جنگ عروج پر، آج کا پہلا گولڈ سربیا نے 10 میٹر ایئر پسٹل کے مکسڈ ٹیم ایونٹ میں جیتا۔ برطانیہ کے نیتھن ہیلز نے شوٹنگ میں طلائی تمغہ حاصل کیا۔ ہیلز نے 48 بار درست نشانہ لگایا، جو اولمپکس ریکارڈ ہے۔ ٹیبل ٹینس کے مکس ڈبل کے فائنل میں چین نے نارتھ کوریا کو شکست دی۔ مجموعی طور پر چین اور جاپان 6 گولڈ میڈل کے ساتھ ٹاپ پوزیشن پر ہیں۔